अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर के साथ मैं हूं काशिम महमूद। आज का जो हमारा वेब डेवलपमेंट का टॉपिक है वो है एन इंट्रोडक्शन टू वेब टेक्नोलॉजी। हमने ये देखना है कि वेब टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसका इंट्रोडक्शन के बारे में हम पढ़ेंगे आज। तो बेसिक चीज़ें आज हमने पढ़नी है, ओवरव्यू करते हैं इसका। इंटर नेटवर्क एंड वर्ल्ड वाइड वेब। सबसे पहले इंटर नेटवर्क एंड वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में, उसके बाद है इंटरलिंक्ड हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट एक्सेस यूजिंग HTTP प्रोटोकॉल, और लास्ट में है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। बेसिकली ये हम टेक्नोलॉजी के बारे में, वेब की जो उसके अंदर टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही होती है उसके बारे में आज हम पढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें का ओवरव्यू करना बहुत ज़रूरी है इस लेक्चर के अंदर। अगर हम देखें वाई इंटरनेट, यूज़ ऑफ इंटरनेट, क्यों इंटरनेट हम यूज़ करते हैं, ये यूज़ क्या है इंटरनेट का। हम ईमेल जो है उसके लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, सोशल नेटवर्किंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, चैट जो है इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इंफॉर्मेशन शेयरिंग करनी हो वन प्लेस टू अनदर प्लेस, उसके लिए भी इंटरनेट का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हमने किसी किस्म की अपडेट गेट करनी है उसके लिए, न्यूज़ की बात करें अराउंड द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के अंदर ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर हम बात करें तो किसी भी टाइप की इंफॉर्मेशन को अपडेट को गेट करना है तो उसके लिए भी हम इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इंटरटेनमेंट के लिए जस्ट लाइक वी कैन से दैट गेम्स, वीडियोज़ एंड म्यूज़िक्स, और वर्चुअल क्लासरूम्स के लिए भी हम इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। नाउ डेज जैसा कि ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं तो ये इंटरनेट जो है बड़ा यूज़फुल जो है प्रूव हो रहा है नाउ डेज। उसके बाद है रिमोटली एक्सेस, उसके बाद है ऑनलाइन जॉब्स। तो ये सारी की सारी फॉलोइंग थिंग्स जो थी, इसलिए हम इंटरनेट का क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें वाई वेबसाइट्स हम क्यों यूज़ करते हैं, ऑफलाइन ऐप्स की अगर हम बात कर लें वर्सेस ऑनलाइन ऐप्स की अगर बात करें तो दो तरह की ऐप्स यहाँ पे जिसके बारे में जिक्र किया गया है, एक है ऑफलाइन, दूसरी है ऑनलाइन ऐप्स। ऑनलाइन ऐप्स नो नीड टू इंस्टॉल, इनको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है जो ऑनलाइन है। जस्ट लॉग इन एंड यूज़, इसको हम क्या करते हैं, जस्ट लॉग इन होते हैं और यूज़ करते हैं। उसके बाद अवेलेबल फ्रॉम एनी वेयर इंटरनेट कलेक्शन इज़ अवेलेबल, कहता है किसी भी जगह से हम इसको अवेलेबल, जिधर हमारे पास इंटरनेट है वहाँ से उसे हम क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम इंडिपेंडेंट, नो प्राइवेसी इश्यूज़। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें थी ना, ये ऑनलाइन ऐप्स के लिए थी कि किस तरह से हम उसको एक्सेस कर सकते हैं इसके अंदर। इससे आगे अगर हम देखें तो ऑफलाइन ऐप्स है, इसको ईजी ऑफ यूज़, इसको यूज़ करना नहायत आसान है। जनरली हैव मोर फीचर्स, इसके अंदर फीचर्स जो होती हैं ज़्यादा होती हैं। ईजियर टू डेवलप बट डिफ़िकल्ट टू अपडेट। ये जो ऑफलाइन ऐप्स होती हैं बेसिकली इसको डेवलप करना तो बहुत आसान होता है, ऑन द अदर साइड इसको डिफ़िकल्ट होता है जब हम इसको अपडेट की तरफ जाते हैं। बेसिकली आज का जो मेन जो टॉपिक था वो था टेक्नोलॉजीज़ के बारे में हमने बात करनी थी कि ओवरव्यू हम कर लें। टेक्नोलॉजी जो वेब डेवलपमेंट के अंदर यूज़ होती है, तो लिस्ट ऑफ टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आता है क्लाइंट साइड टेक्नोलॉजी। ये रिमेंबर आपने रखना है कि टू साइड्स हैं हमारे पास वेब टेक्नोलॉजी के अंदर, एक है क्लाइंट साइड टेक्नोलॉजी और दूसरी है सर्वर साइड टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पे हमने देखना है क्लाइंट साइड टेक्नोलॉजी, यहाँ पे HTML इसके अंदर है, उसके अंदर CSS हम यूज़ करते हैं, जावा स्क्रिप्ट है, VB स्क्रिप्ट है, उसके बाद XHTML है, DHTML है, WML है, और ये सारी की सारी जो है टेक्नोलॉजी क्लाइंट साइड पे हम इसको कंसीडर करते हैं। और दूसरी नीचे जो है सर्वर साइड टेक्नोलॉजी, इसके अंदर ASP है, PHP है, Perl है, JSP है, ASP.NET है, जावा है, MySQL है, SQL सर्वर एंड एक्सेस है। ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी जो होगी सर्वर साइड टेक्नोलॉजी होगी। ये आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए, पेपर में क्वेश्चन कई बार आ चुका है ये वाला क्वेश्चन। उसके बाद सम मोर एडवांस टेक्नोलॉजी, इसको हम टेक्नोलॉजी ओवरव्यू ये वाला जो है ना, इसको हम कंसीडर करेंगे एडवांस टाइप की जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर। तो इसके अंदर XML है, उसके बाद XSLT है, RSS है, ऑटम है, और ये XPath है, XQuery है, WSDL है, XMLD DOM है, RDF है। तो ये सारी के सारी जो है SOAP है, REST है, ये सारी के सारी जो टेक्नोलॉजी है ये एडवांस टाइप की टेक्नोलॉजी है, ये भी आपको आनी चाहिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस लेक्चर।
اس کے بعد ہاؤ ٹو چوز اے ٹیکنالوجی، ہم نے ٹیکنالوجی کو چوز کیسے کرنا ہے کہ کون سی ٹیکنالوجی ہم نے یوز کرنی ہے اپنی ویب ڈیولپمنٹ کے اندر. تو یہ ڈیپینڈ کرتی ہے فالوئنگ تھنگس جو ہیں وہ ہیلپ فل ثابت ہوں گی کہ ہم نے کس طرح سے ٹیکنالوجی کو چوز کرنا ہے. اس کے اندر آتا ہے واٹ از دی ٹائپ آف کنٹینٹ، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا ٹائپ کنٹینٹ کس ٹائپ کا ہے. اس کے بعد آڈینس جو ہے وہ کون ہے. اس کے بعد اگر ہم نے اس کو موڈیفائی کرنا ہے کنٹینٹ کو، اس کو کون کرنے والا کنٹینٹ کو موڈیفائی ہے. ہمارا فیوچر پلان کیا ہے، اس کو بھی مد نظر رکھیں گے. اور ٹیکنالوجی اویلیبل کون سی ہے، اس کو بھی ہم نے مد نظر ضرور رکھنا ہے. یور پریویس ایکسپیرینس، آپ کا پریویس ایکسپیرینس ریلیونٹ ہے چیزوں کو جو آپ یوز کر رہے ہیں کہ نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ آپ کو ڈیفیکلٹیز آئیں تو وہ زیادہ بینیفیشل نہیں ہوگا ہمارے لیے. اس کے بعد ہے پورٹیبلٹی اینڈ ڈیٹا شیئرنگ، ہم نے پورٹیبلٹی اور ڈیٹا شیئرنگ کو بھی مد نظر رکھنا ہے جب ہم ٹیکنالوجی کو چوز کریں گے. اس کے بعد ہے HTML ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج. اس کے بارے میں ہم نے پریویس جو لیکچر ہیں ان کے اندر دیکھا ہوا ہے. اس کے اندر ڈاکومنٹس، پیج، HTML فائلز ہوتی ہیں، ٹاپکس ہوتے ہیں. بیسیکلی ہمارا کنٹینٹ ہوتا ہے جس کے اندر ٹیکسٹ، امیجز، ٹیگس ڈسپلے ہوتے ہیں، کمانڈز ہوتی ہیں، ساری کی ساری چیزیں اس کے اندر آتی ہیں. ادر ٹرمز کے اگر ہم دیکھیں تو ونڈو ہے، براؤزر ڈسپلے ونڈو، کس طرح سے اس کو ونڈو کے اندر براؤزر کے اندر ڈسپلے ہوتا ہے. URL ہے، یونیفارم ریسورس لوکیٹر ہمارا کیا ہے، ہائپر لنک، ہائپر ٹیکسٹ جمپ ٹو آ ریسورس. ہم نے ایک جگہ سے دوسری جگہ اگر ریسورس سے جمپ کرنا ہے، ریسورس کے اندر URL آ جاتا ہے، امیج آ جاتا ہے، میل ٹو آ جاتا ہے، ایکسٹرنل فائلس آ جاتی ہیں، یہ ساری کے ساری اس کے اندر آ جاتی ہیں. پیجز اینڈ ٹیگ بیسڈ ڈاکومنٹس، یو نو بیٹر کہ جتنے بھی ہمارے HTML کے جو ڈاکومنٹس ہوتے ہیں وہ ٹیگز اس کے اندر بیسیکلی یوز ہوتے ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں ہم نے بڑی ڈیٹیل سے کی ہوئی ہیں، تو یہاں پہ ہمیں ان کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ دیٹس ہاؤ دس، یہ اس نے ایک HTML کا جو HTML کے اندر ٹائپ کیا ہوا کچھ کوڈنگ کی ہوئی ہے. تو آگے وہ بتائے گا کہ کس طرح سے اس کے اندر جو ہے یہ شو ہو رہا ہے، ہم نے یہاں پہ یہ دیکھنا ہے. تو ویب براؤزر جو ہے اس کو اس طرح سے شو کروائے گا ہمارے اسکرین کے اوپر، جس سے ہمیں بڑا فائدہ ہوگا سمجھنے کے لیے کہ یہ کس طرح سے ایک نوٹ پیڈ کے اندر ہم چیزوں کو ڈیزائن کر رہے ہیں. آن دا ادر سائڈ ہم ساتھ ساتھ جو ہے اس کو ریفریش کر کے چیک بھی کرتے جا سکتے ہیں اس کے اندر چینجنگ کر کے. یہ بیسیکلی سمپل HTML ٹیگس ایگزامپلس ہیں. یہ یہاں پہ جتنے بھی ہیں یہ ٹیگس سٹارٹنگ ٹیگس ہیں. HTML یہ کلوز ہو رہا ہے، یہ ہیڈ کا ٹیگ سٹارٹ ہو رہا ہے، کلوز ہو رہا ہے. ٹائٹل کا ٹیگ سٹارٹ ہو رہا ہے، یہ کلوز ہو رہا ہے. سو آن، یہ سارے کے سارے جو ٹیگس ہیں یہ اسپیسیفک پرپس کے لیے یوز ہوتے ہیں. تو یہ آپ نے اچھے طریقے سے دیکھ لینا ہے ان کو. یہ سٹرکچر ہے ہمارا HTML ڈاکومنٹس کا ایگزامپلس. بیسک ٹیگ اس نے پوزیشننگ بتائی ہوئی ہے، یہ اوپن ہو رہا ہے HTML ٹیگ، یہ کلوز ہو رہا ہے. اس کے بعد ہیڈ ہے، ہیڈ کا ٹیگ کلوز ہو رہا ہے، اس کے اندر ہم ٹائٹل دیتے ہیں آلویز. اس کے بعد باڈی ہے، باڈی کے اندر جو ہے سارے کے سارا ہمارا کنٹینٹ، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ڈسپلے ہوتی ہیں براؤزر کے اندر اس کے اندر ہوتی ہیں. یہاں پہ اگر ہم اینکر کی بات کریں تو یہ جو اینکر ٹیگ ہوتا ہے، دی ٹیگ دیٹ پٹس دی HT ان HTML، اس کے لیے جو ہے ہم یہ جو ایک ٹیگ ہے اوپن کرتے ہیں، کلوز کرتے ہیں. یوزفل بائی اٹ سیلف، مسٹ ہیو ایٹریبیوٹس ٹو بی یوزفل، کہتا ہے یہ والا ایٹریبیوٹ ہمارے لیے یوزفل رہتا ہے. اسے ہم href کے نام سے پڑھتے ہیں، مطلب ہائپر ٹیکسٹ ریفرنس. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، href سے مراد ہائپر ٹیکسٹ ریفرنس ایٹریبیوٹ میکس اے جمپ ٹو اے سم پلیس URL، مطلب کہ یہ ہم نے ایک جو ہے یہاں پہ بنایا ہوا ہے ہمارا ریفرنس، ہائپر ٹیکسٹ ریفرنس. اس طرح سے ہم کوڈنگ کے اندر href یہ ٹیگ یوز کریں گے، اس طرح سے ہم اسے کلوز کر دیں گے. تو یہ میتھڈ ہے اس بنانے کا ہمارا، جو ہم نے بنانا ہے یہ ہمارا کیا بن جائے گا، ایک لنک بن جائے گا. تو اس طرح سے سیکنڈ والا یہ بن جائے گا. تو لنک ٹیکسٹ از انڈرسکورڈ بائی ڈیفالٹ وٹ ایور از بٹوین. یہاں پہ یہ ہمارے پاس کلوز ٹیگ ہے، ہاٹ کلکیبل ہے. یہ یہاں پہ اگر ہم کلک کریں گے تو یہ کلکیبل ہوگا. کلکنگ میکس دی لنک گو سم ویئر اور ڈو سم تھنگ، یہ اس پوزیشن کے اوپر ہمیں لے جائے گا جدھر ہمارا جو ہم جانا چاہتے ہیں لنک کے اوپر، ریفرنس لنک کے اوپر. یہ اس طرح سے اسے کلک کریں گے
کلک ہے کلک کرتے ہیں تو وہ ہوم پیج پہ چلا جاتا ہے. تو یہ اس طرح سے ڈفرینٹ قسم کے جو ہیں ہمارے وہ ٹیگز بنتے ہیں ریفرنس والے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.